नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान का सबक नंबर 15 आज हम पढ़ रहे हैं। दरस कुरान में सूरह बकरा की तफसीर और सूरह बकरा की तफहीम हम पढ़ रहे हैं। ये आज हम पढ़ रहे हैं भी बनी इसराइल का तज़किरा चल रहा था। सूरह बकरा का रुकू नंबर 8। इसमें हमने पीछे पढ़ा बनी इसराइल के कि उन पे तूर पहाड़ को बुलंद किया गया, फिर उससे फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे मुआहदा लेकर के उस पहाड़ को हटाया उनके ऊपर से। लेकिन वो फिर अपने उस मुआहदे से, खुदा से किए हुए अहद व पैमान से वो फिर गए। लेकिन बराबर उन पर अल्लाह का फजल और अल्लाह की रहमत नाजिल होती रही। ये पिछली आयतों में पढ़ा। उसके बाद फिर आयत नंबर 65 और 66, ये दो आयत हम पढ़ेंगे आज। इसमें भी एक ख़ास वाक़े का तज़किरा है और बनी इसराइल की हठधर्मी, सरकशी, अल्लाह के हुक्म से हद तजावुज़ी, नाफरमानी, ये सब इन वाक़यात से पता चलता है। और फिर उनके इस नाफरमानी, इस हद तजावुज़ी, सरकशी के नतीजे में उन पर ऐसे अज़ाब भी नाजिल हुए जिनसे पता चलता है कि वाकई बनी इसराइल मग़ज़ूब अलैहिम थे। बनी इसराइल पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ था। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अअतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुल्ना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा वमा ख़ल्फ़हा व मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन। और तुम्हें वो बात पता होगी, तुम्हें वो बात पता है। ये माज़ी का जो यकीन के दर्जे में, यकीनन तुम्हें वो बात पता है, वो वाक़या पता है कि तुम्ही में से कुछ लोगों ने हद तजावुज़ी की हफ्ता के दिन के हुक्म के सिलसिले में, यानी सनीचर के मुतालिक, सैटरडे से मुतालिक जो ख़ास हुक्म था उससे हद तजावुज़ी की, उस हुक्म से वो उस हुक्म पर अमल नहीं किए। फ़क़ुल्ना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासीन, तो हमने उनसे उनके बारे में कहा कि तुम जलील बंदर बन जाओ। फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा वमा ख़ल्फ़हा व मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन, फिर हमने उनको इबरत बना दिया उनके लिए जो उनके सामने थे, यानी उनके हमासर थे, उनके लिए और उनके माँ बाप वालों के लिए, यानी उनके वक्त के लोगों के लिए और उनके बाद आने, उनके पीछे के लोगों के लिए, या जो उनके बाद जो लोग आए उनके लिए इबरत बना दिया। और नसीहत का सामान, नसीहत की चीज़ बना दिया उनको मुत्तकीन के लिए। व मौइज़तन लिलमुत्तकीन, और सामान नसीहत बनाया मुत्तकीन के लिए। इसमें ख़ास वाक़े का तज़किरा ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल पर सनीचर के दिन को बहुत ही मुहतरम करार दिया था, और ये दिन खालिस इबादत के लिए था। और इस दिन चूँकि वो दरिया के किनारे रहते थे तो उनका ख़ास पेशा शिकार का, मछली की शिकार करने का था। इस दिन मछली के शिकार करने से भी मना किया गया था, सनीचर के दिन। लेकिन इस हफ्ते के दिन में उनकी हद तजावुज़ी थी, सबकी नहीं, सब बनी इसराइलियों की नहीं, बल्कि कुछ लोगों की। तो उनकी यह हद तजावुज़ी थी कि वो उस दिन हीला करते थे, मछली को मुस्तकिल शिकार करके अपने घर नहीं लाते थे, बल्कि किसी हीले से उसको समंदर में या उसके आसपास कर लेते थे, फिर उसको अगले दिन लेके आते थे इतवार को। ये हीला और बहाना ही जो है हद तजावुज़ी के हुक्म में, इसको हद तजावुज़ी से ताबीर किया गया। अब उनके जो नेक लोग थे उन लोगों ने उनको मना किया इस अमल से,
لیکن انہوں نے ان کے بات کو نہ مان کر کے اس طرح سے وہ دو گروہوں میں بٹ گئے، اور پھر ان کی بستی بھی الگ الگ ہو گئی، یعنی جو اس دن ہیلے اور بہانے سے شکار کرتے تھے وہ، اور جو اس دن کو محترم سمجھتے تھے اور ان کو منع کرتے تھے وہ، یعنی نیک اور برے لوگ دو الگ الگ بستیوں میں بس گئے۔ پھر ان پر جب اللہ کا عذاب نازل ہوا، وہ بندر بنا دیے گئے۔ بندر بنا دیے گئے، یہ حقیقت واقعہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ البتہ ان کی صورت اور ان کے جسم بندر ہو گئے تھے، لیکن ان کی دماغ اور ان کے ذہن، ان کے سوچنے کا وہ انسان کا ہی تھا۔ بس یہ صرف 3 دن تک یہ قوم رہی، اس کے بعد پوری قوم جو بھی بندر بنائے تھے وہ پوری نسل ختم کر دی گئی۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ وہ ان میں سے کچھ لوگ بندر اور کچھ لوگ خنزیر، دو طرح کی دو قسم کا عذاب نازل ہوا، اور وہ آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے تھے، سمجھتے کہ انسانی دماغ اور انسانی ذہن تھا، بات چیت کرتے تھے اور اس پہ بہت شرمندہ ہوتے تھے، افسوس کرتے تھے۔ لیکن جس قوم جو ممسوخ قوم ہوتی ہے، جس پر مسخ کا عذاب نازل ہوتا ہے، وہ قوم زیادہ دن نہیں رہتی، اس کی نسل نہیں چلتی ہے۔ اس وجہ سے یہ 3 دن بعد ہی قوم ختم ہو گئی تھی۔ اس لیے یہ کہنا ہے کہ جو آج نسل ہے بنی اسرائیل کی، یہ اسی سے ہے، ایسا نہیں ہے۔ وہ الگ نسل تھی، وہ ختم ہو چکی تھی، لیکن جو اس میں نیک لوگ تھے ان کی نسل سے یہ بنی اسرائیل آج ہے۔ اب اس واقعے کو بتایا گیا کہ اس کو سامان عبرت اور سامان نصیحت بنایا گیا۔ تو جو نافرمان تھے ان کے لیے سامان عبرت ہوا کہ وہ نافرمانی سے توبہ کر لیں گے، اور جو متقین تھے ان کے لیے سامان نصیحت ہے کہ وہ اپنے تقوی پہ برقرار رہیں گے۔ یہ بنی اسرائیل پر ہونے والے ایک عذاب کا تذکرہ تھا اس میں۔ اس کے بعد پھر اگلی آیت نمبر 67 سے ایک دوسرے واقعے کا گائے کے ذبح کرنے کا تذکرہ ہے کہ ایک آدمی، ایک بنی اسرائیلیوں میں سے ایک نے کسی نے کسی کا قتل کر دیا۔ اب قاتل کا پتہ لگانے کے لیے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور گائے سے متعلق وہ یہ بتایا کہ کیسے پتہ چلے، تو موسیٰ علیہ السلام نے بتایا کہ گائے ذبح کر دو، اور اس کی ہڈی سے جو ہے وہ لاش سے ہڈی کو ٹچ کرو گے تو وہ اس وقتی طور پر زندہ ہو کر کے وہ قاتل کا نام بتا دے گی۔ یہ پورا واقعہ ہے۔ اس کے بعد ان کے سوال در سوال، جواب در جواب سے متعلق پوری تفصیل ہے اگلی آیتوں میں، جس کو ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔